Praise the Lord. मसीह में आप सबको सलाम. Please give a big hand to God. Glory to be God. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. खुदावंद भला है. एक दूसरे को बोलिएगा खुदावंद भला है. दिल के साथ, खुशी के साथ. कितने लोगों का ईमान है खुदावंद भला है? Praise the Lord. और वो कुछ घंटों के लिए नहीं, कुछ दिनों के लिए नहीं, कुछ महीनों के लिए नहीं, कुछ सालों के लिए नहीं है, क्योंकि वो अब की है और वो अब तक भलाई पैदा करता है. सो इसलिए तो पौलुस ने कहा खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए सारी चीजें मिलकर भलाई पैदा करती हैं. मेरा प्लान था कि मैं पत्रस के खत को नेक्स्ट चैप्टर को मैं टीच करूं, लेकिन मुझे खुदा के रूह ने कहा कि जो लेसन, जो कलाम हमने लास्ट वीक में सीखा था कि मसीह के नक्शे कदम पे चलना, उसी का पार्ट 2 मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं. सो लास्ट संडे हमने सीखा था कि मसीह हमारे लिए नमूना छोड़ के गया और हमने ये सीखा था कि वो सफरिंग सर्वेंट है, वो साइलेंट सर्वेंट है, वो दुख उठाने वाला और खामोश रहने वाला था और वो खिदमत करने वाला था. सो पत्रस ने कहा मसीह मुझे और आपको एक नमूना दे के गया ताकि मैं और आप उसके नक्शे कदम पर चल सकें. और उसी से रिलेटेड आज सुबह मैं और आप खुदा के कलाम मुकद्दस में देखेंगे. और मेरा यकीन है बहुत सारे दौरे हाज़िरा के मॉडर्न क्रिश्चियनों के लिए ये बहुत बड़ा सवाल है. आई एम गोइंग टू टॉक. मैं जब कुछ स्कॉलर लोगों को मिलता हूं, कुछ ईमानदारों को, कुछ प्रीचरों को, कुछ पास्टरों को मिलता हूं, इवन उनके मुंह से भी मुझे ये सुनने को मिलता है. और वो मालूम है आज के नौजवानों का भी यही बात है, बहुत सारे प्रॉस्पेरिटी प्रीचरों का भी, न्यू मॉडर्न प्रीचरों का भी यही क्वेश्चन है. लेकिन आई वांट टू बी ऑल टाइम प्रीचर. मैं न्यू टाइम प्रीचर नहीं बनना चाहता. एक दिन मुझे याद है मैं नियमित से कुछ बात कर रहा था कुछ साल पहले, तो उसने कहा मुझे नहीं पता कौन से बाबे का रूह आपके अंदर है. सो मैं कहा यू आर एब्सोल्युटली राइट, क्योंकि खुदा से ज्यादा बुजुर्ग कोई नहीं है. अगर खुदा का रूह हमारे अंदर होगा, उसका कलाम हमारे अंदर होगा. दैट्स सिंपल. मुझे कोई नया आइडिया लेकर नहीं आना, मुझे पर नई ओपिनियन लेकर नहीं आना, मुझे खुदा के कलाम की सच्चाइयों को और बातों को लेकर आना है. लेकिन दौरे हाज़िरा में प्रॉब्लम है, बजाय मैं और आप अंजील की मुनादी करें, हम ओपिनियन को प्रीच कर रहे हैं. इंसान की राय क्या है, मेरी राय क्या है. मैं फैसला नहीं करूंगा कि मुझे क्या टीच और प्रीच करना है. खुदा का कलाम मुझे बताता है कि मैंने क्या प्रीच और टीच करना है. आपको मालूम है आज एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, आप बड़े नैरो माइंडेड हैं. हेलो, आप आज बहुत सारे प्रीचर कहते हैं जी कम ऑन, आप बहुत तंग नजर हैं. नैरो माइंडेड को उर्दू में क्या कहते हैं? तंग नजर. बहुत सारे प्रीचर, बहुत सारे क्रिश्चियन, और मैं उनको कहूंगा नॉमिनल क्रिश्चियन आज के दौर में, वो ये कहते हैं आप बड़े नैरो माइंडेड, आप बड़े तंग नजर हैं. दैट्स अ बिग क्वेश्चन. वो कहते हैं जी दुनिया बदल गई है, जमाना बदल गया. लेकिन मेरे अजीजों, मेरे बहनों, भाइयों, मैं आपको सुबह याद दिलाना चाहता हूं जमाना बदलता है, जमाना बदलता रहेगा, लेकिन खुदा और उसका कलाम ना बदला है ना बदलेगा. वो कल, आज, बल्कि अब तक यकसा है. सो आज बहुत सारे क्रिश्चियन प्रीचर, बिलीवर, नौजवान क्या कहते हैं? आप बहुत तंग. ये बात दूसरे के गलत है. एवरीथिंग इज ओके, ये होता है. हम इन चीजों को मान लेना चाहिए, हम इन चीजों को अडॉप्ट कर लेना चाहिए. आपको इतना नैरो माइंडेड, मालूम है क्या प्रॉब्लम होगी? कैन आई टेल यू?
नैरो माइंडेड का मतलब ये नहीं है कि हम लोगों से नफरत करें. Can I repeat? नैरो माइंडेड डजंट मीन कि हम लोगों से क्या करें. लेकिन अगर हम नैरो माइंडेड नहीं ना होंगे तो हम सच्चाई पे कभी खड़े भी नहीं होंगे. आप कहेंगे जी कितों गल्ला करेंगे पे. निकाल ले मत्ती की इंजील उसका 7वां बाब, The Gospel of Matthew chapter 7, मत्ती की इंजील उसका 7वां बाब और उसकी 13 और 14 आयत को देखेंगे. खुदा के कलाम मुकद्दस में क्या लिखा है. मत्ती की इंजील 7वां बाब उसकी 13 और 14 आयत निकालिए तो बोलिएगा आमीन. और मैं चाहूंगा सब ऊंची आवाज में पढ़िएगा. 1 2 3 गो. तंग दरवाजे से दाखिल हो. हाँ, कहां से दाखिल हो. माय गुडनेस. तंग दरवाजे का क्या मतलब है. नैरो गेट. सो यीशु क्या कह रहा है, किस दरवाजे से दाखिल हो. क्योंकि वो दरवाजा और रास्ता जो हलाकत को और उससे दाखिल होने वाले. माय गुडनेस. उससे दाखिल होने वाले 14वीं आयत. क्योंकि वो दरवाजा तंग है, वो रास्ता जो जिंदगी को उसके पाने वाले. सो आज सुबह अगर इसको मैं टाइटल दूं वो है नैरो गेट. मैं सुबह जब खुदा मुझसे बात कर रहा था तो वन थॉट केम इनटू माय माइंड. एक ख्याल खुदा के रूह ने दिया. लिसन मी केयरफुली. बहुत दफा लोग नैरो गेट को नेगेटिव वे में देखते हैं. नैरो गेट इज नॉट अ नेगेटिव वे. तंग नजर हमेशा मनफी तौर पर देखते हैं. आज के नौजवानों के साथ, आज की जनरेशन के साथ एक बहुत बड़ा चैलेंज है. वो हर बात अगर आप उनको तमीज और तहजीब के बारे सिखाएं तो वो कहते हैं जी आप बहुत तंग नजर है. मामा पापा दुनिया बदल चुकी है. अपनी सोच को वसी करें. अपनी सोच को क्या करें. और वसी सोच ने हमें दुनियादार बना दिया है. हेलो. सो जब मसीह पहाड़ी आवाज गेगा था और जब मसीह पहाड़ी आवाज को खत्म करने को कहा तो लिखा फकीर फरीसी उसकी कलीम से हैरान थे. और आज भी दौरे हाजरा की कलीसिया के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम और चैलेंज ये है, हम वो सुनना चाहते हैं जो हमें अच्छा लगे. हमें अच्छा सरमन चाहिए, हमें फैंसी सरमन चाहिए, हमें ऐसा सरमन चाहिए जिसमें हमारी जिस्मानी ज़रूरियात की बात की जाए. सो यीशु ने क्या कहा. सो आज कुछ गए के लिए हम देखेंगे व्हाट डज मीन नैरो गेट. तंग दरवाजे का क्या मतलब है. ओके, आई रिपीट यू क्विकली. नंबर 1, यहां यीशु ने 2 दरवाजों का जिक्र किया. नंबर 2, 2 रास्तों का जिक्र किया. नंबर 3, 2 किस्म के लोगों का जिक्र किया. 2 door, 2 destiny and 2 road. 2 ही दरवाजे हैं, 2 ही रास्ते हैं और 2 किस्म के लोग हैं. सो अब पहली तो बात मुझे और आपको यह सीखने की जरूरत है कि मैं और आप किस रास्ते को देख रहे हैं, किस राह पर चल रहे हैं या किस दरवाजे से दाखिल होने की कोशिश कर रहे हैं. तो यीशु ने पहली बात क्या कही. तंग दरवाजे से. सो व्हाट डज मीन. यीशु क्या कह रहा है, किन को कह रहा है और क्यों कह रहा है. क्या यीशु को मालूम नहीं था कि अगर मैं ये सरमन प्रीच करूंगा तो मैं बहुत सारी कांग्रीगेशन को लूज कर दूंगा. अभी तो मेरी मिनिस्ट्री का आगाज हुआ है. मैं चाहता हूं कि ज्यादा से ज्यादा लोग मेरी पैरवी करें, ज्यादा से ज्यादा लोग मेरी इबादत में आए, ज्यादा से ज्यादा लोग मेरी मीटिंग्स में आए. तो यीशु को शुरू में ये मंगागी करनी चाहिए थी. हेलो, What do you think? अगर मसीह ने शुरू में ऐसा सरमन किया, it was very hard and tough sermon. ये बड़ा मुश्किल सरमन था. लोगों के लिए मानना, कबूल करना बड़ा मुश्किल था. और आज भी लोग उस सरमन को सुनना चाहते हैं जो उनके जिस्म को क्या लगे.
سو میں سوچتا ہوں کہ یسوع کو ہتھولا رکھنا چاہیے تھا. اچھا سرمن دے گا, پہلے لوگوں کو اپنے ساتھ کو چلنے دے گا. سنیں گا نرم پیغام جو سافٹ میسج ہوتا ہے وہ تبدیل نہیں کرتا, وہ ہمیں سچائی سے دور لے جاتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمیں بہت ہارڈ وے میں جانا چاہیے, لیکن لسن میں سنیے گا, جب کلیسیا مسیحی دنیا کو خوش کرنے کے لیے خوشخبری کے پیغام کو نرمی میں بدل دے گی تو ہم سچائی کو کھو دیں گے. اور آج سرمن کیا ہو گیا؟ سافٹ ہونا چاہیے, چاہے وہ ریئل ہو یا نہ ہو. سو جب ہم خوشخبری کے پیغام کو نرم یا بدل دیتے ہیں کہ وہ اصلی سچائی کو کیا کر دیتا ہے؟ کھو دیتا ہے. مسیحیوں کو کیا کہا گیا ہے؟ مسیح نے مسیحیوں کو کہا کہ وہ تنگ دروازے سے داخل ہوں. اگر آپ کے سامنے دو دروازے ہوں, ایک ٹائٹ ہو اور دوسرا وسیع ہو, تو آپ کس دروازے سے داخل ہونے کی کوشش کریں گے؟ آنیسٹ ہو کے بتائیے گا کہ میں رام نال ننگ جاواں. سو خدا کیا کہہ رہا کہ آپ نے رام سے ننگنا یا اوکھے ہو کے ننگنا؟ ٹیکس کا میسج. یسوع نے خود کہا کہ راہ, حق و زندگی, زندگی کا دروازہ. کیا زندگی کا دروازہ اتنا ٹائٹ ہے, اتنا تنگ ہے؟ یس, اٹس ویری نیرو. اچھا جب دروازہ تنگ ہو تو آپ کیسے گزرتے ہیں؟ کبھی سجے ہو کے, کبھی کھبے ہو کے, کیا خیال ہے؟ لیکن آپ کو معلوم ہے کہ اس کے علاوہ کوئی دروازہ ہی نہیں ہے کہ میں انٹر ہو سکوں. اوکے, لیٹ می اسٹارٹ ود انother اسٹوری. اگر آپ سفر پر ہوں اور آپ کو راستے کا علم نہ ہو اور آپ نے اپنی منزل پہ جانا ہو, اب تو ہمارے پاس گوگل میپ سب کچھ ہے, لیکن آپ کو معلوم ہے مجھ جیسے اولڈ سکول کو ابھی بھی میں وہ گوگل میپ دیکھنا نہیں آتا. سو میں لوگوں کو پوچھ کے جاننا ہوا. ٹھیک ہے. سو اگر آپ نے کسی راہ پر جانا ہوگا اور آپ کو راستے کا علم نہ ہو تو آپ کیا کریں گے؟ آپ لوگوں سے. پچھلے دنوں ہم ایک علاقے میں چلے گئے, چک چم گئے. ایسے ہی کیوں ساجک؟ اچھا وہاں ایک جی بھی مسئلہ تھا. ہم جس سے پوچھیں کہ یہ رستہ کہاں کو جاتا ہے تو وہ کہتے کہ سجے آٹھ ہو جاؤ. کہ میں بھی اسی ویکھی کہ سجا آٹھ میں وہ بائیں کو کیا کہتے تھے؟ میں کہا دس از ویری کمپلیکیٹڈ. سو اب میں جو وہ کہہ گیا وہ سنوں یا جو وہ جس کا اشارہ کر رہا میں اس کو دیکھوں؟ سو مینی ٹائم اٹس ریئلی ڈیفیکلٹ. چلیں ایک اور میں آپ کو بات, آپ راستے میں جا رہے ہوں اور دو لوگ ہوں, ایک مرا ہوا ہو اور ایک زندہ ہو, اور آپ نے راستہ پوچھنا ہو تو آپ کس سے پوچھیں گے؟ تو کسی نے کہا کہ مسیح زندگی کا راستہ کیوں ہے؟ تو اسپریچول کا ویری سمپل. اگر آپ ٹریول کر رہے ہیں اور آپ راستہ بھول گئے ہیں اور آپ کے سامنے دو قسم کے لوگ ہیں, ایک مردہ ہے اور ایک زندہ ہے, تو آپ کس سے پوچھیں گے؟ تو لوگوں کا جی جو زندہ ہے. تو اس نے کہا پھر زندگی کا راستہ زندگی کے مالک کے پاس ہے, یسوع سے پوچھیں, وہ آپ کو صحیح ڈائریکشن دے گا کہ آپ نے کس راہ پر جانا ہے. سو یسوع نے کیا کہا؟ تنگ دروازے سے. سو پہلی تو بات مجھے اور آپ کو کیا ہونا ہے؟ داخل ہونا ہے. لیکن کس دروازے سے؟ اب نمبر ون, what does mean? تنگ دروازے سے مراد کیا ہے؟ یسوع کا کہنے کا مطلب کیا ہے؟ اگر میں اور آپ کو یسوع یہ کہہ رہا ہے تنگ دروازے سے داخل ہو, تو پھر یہ تنگ دروازہ کیا ہے؟ تنگ دروازے کا مطلب کیا ہے؟ کیا میں واقعی اس دروازے سے انٹر ہونا چاہتا ہوں؟ تو میں بڑے سمپل لفظ میں آپ کو دکھانا اور بتانا چاہتا ہوں. تنگ دروازے کا مطلب ہے سیکریفائی, قربانی. تنگ دروازے کا مطلب ہے کمٹمنٹ. تنگ دروازے کا مطلب ہے فیتھفلنس.
कि ये वो रास्ता है जहां तुझे कुर्बानी देनी होगी, जहां तुझे ताबियादारी करनी होगी, जहां तुझे फर्माबरदारी करनी होगी, जहां तुझे दुख उठाना होगा। और इसलिए बहुत से लोग, और इसलिए को यीशु ने कहा कि अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपनी खुदी का और अपनी स्लीप उठाकर। अगर मैं और आप मसीह की पैरवी करना चाहते हैं तो ये रास्ता सोखा है या ओखा है। लेकिन आज क्या प्रीच किया जाता है, यीशु के पीछे चले सब कुछ ठीक हो जाएगा। कि जो ठीक नहीं होगा फिर ऐसे कहना है कि यीशु है ही नहीं। मुझे तो वो यीशु चाहिए जो मेरी शॉपिंग लिस्ट को क्या कर दे, पूरा कर दे। अगर वो मेरी शॉपिंग लिस्ट को पूरा नहीं करा तो मुझे ऐसे यीशु के पीछे चलने की क्या जरूरत है, मैं क्यों दुख उठाऊं। सुनिएगा, दुख हमें जिंदगी की तरफ लेके जाते हैं। यीशु ने क्या कहा, तंग दरवाजे से, क्योंकि वो दरवाजा और रास्ता कैसा है। तंग दरवाजे का मतलब मालूम है क्या है, ऐसी जिंदगी गुजारे जो खुदा की मर्जी के मुताबिक हो। तंग दरवाजे से क्या मुराद है, ऐसी जिंदगी गुजारे जो खुदा की मर्जी के मुताबिक हो। गुनाह से दूर रहें, नेकी पर चलें, खुदा के खौफ में, खुदा की पाकीज़गी में, खुदा की ताबियादारी में जिंदगी गुजारें। और यहां एक और पॉइंट आप देख सकते हैं, यीशु यहां यह भी कह रहा है, मेक अ राइट डिसीजन, ठीक चुनाव, ठीक फैसला करो, ठीक चुनाव। अच्छा, दो दरवाजे हैं, एक सुकरा और एक कुशीदा। तो आप सबसे पहले कहा लोगों से पहले आपने चुनाव करना है, आपने फैसला करना है कि मैंने किस दरवाजे से। अच्छा, बाज का चुनाव अपना क्या कहेंगे जी, हमें जबरदस्ती होंगे मंगवा देता। हेलो क्या ख्याल है। अगर मुझे इन दोनों दरवाजों में से एक दरवाजे में जाना है तो उसके लिए मुझे ठीक चुनाव और ठीक फैसला करना होगा। नंबर वन, आज हम सीख रहे हैं कि हमने कौन से दरवाजे से क्या होना है, दाखिल होना है। और उसमें दाखिल होने के लिए सबसे पहले मुझे ठीक चुनाव और ठीक फैसला करना होगा। आज से 40 साल पहले खुदा ने मेरी मदद की कि मैं ठीक फैसला कर सकूं। मैंने जिंदगी के दरवाजे का चुनाव किया। दुनिया के लोगों का तू किस राह पर चल रहा है। आज अगर कोई बच्चा गलत राह पे चले जाए तो लोग क्या कहते हैं, किस राह पे चल गया है। थिंक अबाउट दैट। बहुत सारे लोग ब्लेसिंग चाहते हैं लेकिन वो सफरिंग नहीं उठाना चाहते, वो सिर्फ बरकतें चाहते हैं पर दुख उठाना। हर इंसान को फैसला करना है कि वो किस राह का चुनाव करेगा, वो किस दरवाजे से दाखिल होगा। आज सबसे बड़ा जो क्रिश्चियन लोगों को क्रिटिसाइज किया जाता है वो ये कहा जाता है कि बहुत सारे क्रिश्चियन जो हैं वो नैरो माइंडेड हैं। जो सच्चाई की बात करेगा, जो कलाम की बात करेगा, जो दुनिया से हट के बात करेगा, तो उनको क्या कहा जाता है, ये कैसा क्रिश्चियन है, तंग नजर है। होता है, थोड़ा बहुत स्पेस है, कुछ नहीं है। हम यहां भी समझौता कर सकते हैं, हम यहां भी समझौता कर सकते हैं। नो सर, सुनिएगा, हमें दुनिया के मुताबिक नहीं चलना, हमें खुदा के कलाम के मुताबिक चलना है। हमारा चुनाव, हमारा फैसला इंसानी सोच के मुताबिक ना हो, हमारा चुनाव, हमारा फैसला खुदा के कलाम के मुताबिक होना चाहिए। narrow way is not a negative way. तंग नजर हमेशा मनफी सोच नहीं होती। लेकिन आज क्रिश्चियनों को क्या कहा जाता है, मैं पिछले दिनों किसी प्रीचर के पास कह रहा था, मैं कहा जी नो लो, उसने कहा जी आपका बड़े तंग नजर है। होता है, कुछ नहीं होता, अगर हल्का सा ये भी हो जाए। अच्छा, मैं किसी को क्रिटिसाइज नहीं करने लगा, मैं प्रैक्टिकल बातें कर सकता हूँ, आप मुझे इजाजत दें। ओके, मैं प्रैक्टिकल एग्जाम्पल दे रहा हूं। एग्जाम्पल इट्स हेल्प अस।
اگر شادی میں آپ کو یہ کہا جائے ہلکا سا ناچ لیں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ کو نیرو مائنڈڈ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اٹس اوکے، خوشی کا موقع ہے. کیا خیال ہے ہوگا کہ نہیں آپ کے ساتھ؟ یہ قابل ہلکا سا خوشی کا موقع کا ہے، نیرو مائنڈڈ ہونے کی ضرورت. کوئی کوشچن ہے؟ اگر میں یہ سارے کام کروں، یہ نیرو مائنڈڈ ہے یا نیگیٹو کام ہے، چناؤ ہے؟ تو پھر مجھے کس کا چناؤ کرنا ہوگا کہ میں نیرو وے میں جاتا ہوں یا براڈ وے میں جاتا ہوں؟ ایک پیزا ہے ہمارا براڈ وے پیزا، آئی ڈونٹ لائک دیٹ. کیا خیال ہے؟ سو بجائے اس کے کہ لوگ مجھے یہ کہہ کہ یہ بڑے کھلے ذہن کا ہے، آئی لائک ٹو بی کہ لوگ مجھے یہ کہہ کہ یہ نیرو مائنڈڈ ہے. آج کے بچوں کو یہ کہنا یہ نہ پہنو، کم آن پاپا، دنیا بدل چکی ہے، اپنی سوچ کو کیا کریں؟ نوجوانوں، I want to help you. نوجوان بیٹے بیٹیوں، میں صبح آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں. ایک خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہوتے ہوئے، خدا کے لوگ ہوتے ہوئے، ہمیں وسیع مائنڈڈ نہیں ہونا، ہمیں کلام میں رہ کر نیرو مائنڈڈ ہی رہنا ہے. ہلو، آر یو ہیئر؟ میرا ڈریس ایسا ہونا چاہیے، کم ہو، یہ تو نیرو مائنڈڈ ہے. وسیع مائنڈ ہو جائے تو وسیع مائنڈ ٹھیک ہے کہ نیرو مائنڈ ٹھیک ہے؟ جب سے نئی نسل نے نیرو مائنڈ ماں باپ نے ہونا چھوڑ دیا تو ہم نے بچوں کو بھی کھونا. اوپن مائنڈڈ، آپ اوپن مائنڈڈ ہیں یا نیرو مائنڈڈ ہیں؟ سو بائبل مجھے اور آپ کو کیا بتا گئی ہے؟ ہاں، مجھے لگتا ہے آپ سوچیں گے لو جی آج پادری صاحب نے نواں ہی کام شروع کر دیا. آج کی دنیا آسان راستوں کو پسند کرتی ہے، ایزی وے. آج موسٹلی کرسچن لوگ کیسا وے چاہتے ہیں؟ لیکن مسیح کس راہ کی بات کر رہا ہے، ایزی یا ہارڈ وے؟ سو اگر میں اور آپ دو دروازے ہمارے سامنے ہو، ایک پر لکھا ہوا تنگ دروازہ اور دوسرا لکھا ہو خوشی کا دروازہ، تو آپ کس سے داخل ہوں گے؟ کہ پھر آج تک کے دروازے چو داخل ہو گئے ہو؟ ہیلو، آر یو ہیئر؟ سو مجھے اور آپ کو کیا ہونا ہے؟ نیگیٹو نہ ہو لیکن نیرو مائنڈڈ ہو خدا کے کلام کے مطابق. ہماری سوچ نیرو مائنڈڈ کنگ دروازہ پر کیا ہے؟ آئی ڈونٹ کیئر لوگ کیا کہتے ہیں، کیا سوچتے ہیں، مجھے اور آپ کو خدا کے کلام میں رہنا ہے. مجھے اور آپ کو دنیا کی سوچ کو نہیں. لٹرلی میں نے پریچروں کو یہ کہہ کے سنا ہے، ایون سم آف دا اسکالر، میں پاکستان کی بات کر رہا ہوں، ایون آج کی جو کرسچن کی ہے وہ بڑی لبرل ہو گئی ہے. سنڈے کو چرچ کریں اور پورا ہفتہ آپ جیسے چاہتے ہیں ویسے زندگی گزاریں، نو پرابلم. بٹ دس از اے بگ پرابلم. بیٹا کہ تو نے کس کے ساتھ دوستی کر لی ہے؟ کم آن ماما، اوپن مائنڈڈ ہو. اور میں کہتا ہوں خدا کرے آپ کا مائنڈ اوپن ہو جائے، دنیا کی سوچ سے نہیں، خدا کے کلام کی سوچ سے. سو آج لوگ کیسی سوچ کے ساتھ ہیں جی، نیرو یا اوپن مائنڈڈ ہیں؟ اوپن مائنڈڈ نے یہ کام کیا، اس نے ہمیں خدا سے دور کر دیا ہے، خدا کے کلام سے دور کر دیا ہے. نمبر 1 لکھنا چاہتے کو لکھ لیں، تنگ راہ یسوع کی اپنی تعلیم ہے. نمبر 1 تنگ راہ، یہ کسی پریچر کی تعلیم نہیں ہے بلکہ یہ کس کی تعلیم ہے؟ So number 1, a narrow way is the teaching of Christ. So جو تنگی کی راہ ہے وہ یسوع کی کیا ہے؟ یہ تنگ راہ انسانوں کی احتجاج نہیں کی گئی بلکہ یسوع مسیح کے اپنے لفظ ہیں. اس لیے ہمیں ایسی راہ اپنانے سے نہ شرمانا ہے، نہ ڈرنا ہے، نہ ہیزیٹیٹ ہونا ہے. بھائی جی ویاہ وے خوشی ہے ناچی لو، کی فرق پہننا ہے؟
آپ مجھے یہ بتائیں صبح فرق پڑتا کہ نہیں پڑتا؟ مجھے آواز نہیں آئی، حالی بھی نہیں آ گئی. سو آپ کے سامنے وہاں 2 رسکے ہوں گے، تو آپ کون سا رسکا چناؤ کریں گے؟ اچھا کئی سوچیں گے حالی کیسی ویاہ بھی کرنے کے پاگل گے، پھر مشکل سے پاگ گا. ساگا کلچر کہاں گیا؟ ہماری خوشی کہاں گئی؟ سنے گا، میری اور آپ کی خوشی دنیا میں نہیں ہے، میری اور آپ کی خوشی اس میں ہے جس نے دنیا کو تخلیق کیا ہے. سو آج کے کرسچن کیسے کرسچن ہیں؟ اوپن مائنڈڈ کرسچن. پورا ہفتہ وہ جس طرح دنیا زندگی گزارتی ہے وہ ویسے ہی، اور سنڈے کو وہ نیرو کرسچن بن جاتے ہیں. سو نمبر 1، تنگ راہ کس کی کلیم ہے جی؟ سچ ہمیشہ مقبول نہیں ہوتا. سچ ہمیشہ نہ مقبول ہوتا ہے، سنیے گا، نہ قبول ہوتا ہے. کہیں گے پی کے سچ نہ مقبول ہوتا ہے نہ، یہ بات درست کیا کہ غلط ہے؟ نمبر 2، تنگ راہ ایک ذاتی فیصلہ ہے. نمبر 1، کیا ہم نے سیکھا تنگ راہ یسوع کی اپنی کلیم ہے، یہ کسی مذہب کی، کسی تنظیم کی کلیم نہیں ہے، یا بلکہ مسیح نے مجھے آپ کو کلیم دیا ہے. نمبر 2، تنگ راہ ایک ذاتی فیصلہ ہے. ہر شخص کو خود فیصلہ کرنا ہے. نہ ماں، نہ باپ، نہ پاسٹر، نہ کلیسیا میں سکھاتی ہے، بلکہ مسیح سکھاتا ہے کہ مجھے اور آپ کو کیسے زندگی گزارنی ہے. ایک سمپل. آپ بچوں کی کریکشن کریں تو ماں باپ کو، ماما آپ کون سے گور کے ہیں؟ اور میں کہا بھائی گور کو چھگو، ہم کلام کے گور میں ہیں. خدا کا کلام نہیں بدلا. نیرو مائنڈڈ یہ کہتا ہے کہ آپ کی دوستی کن لوگوں کے ساتھ ہے، آپ کا اٹھنا بیٹھنا کن لوگوں کے ساتھ ہے. زبور 1 میں کیا لکھا ہے؟ Do you remember? So نیرو مائنڈڈ کیا کہتا ہے؟ مبارک ہے وہ جو شریروں کی، نہ خطا کاروں کی راہ میں، نہ ان کے ساتھ. تو یہ تو نیرو مائنڈڈ ہے بھائی. تو اوپن مائنڈڈ کیا کہتا ہے؟ Come and have a fun. Come, have a fun. So we have to be careful. Number 3، تنگ راہ زندگی کا خالص طریقہ کار ہے. تنگ راہ کا مطلب کیا ہے؟ گناہ سے انکار کرنا اور راست بازی کو اختیار کرنا. یہ راہ میں سکھاتی ہے کہ ہمیں کیسے بولنا ہے، ہمیں کیسے چلنا ہے، ہمیں کیا پہننا ہے، ہمیں کیسے زندگی گزارنی ہے. آج کل ہمارا، میں کرٹیسائز نہیں کر رہا، میں آنیسٹلی کر رہا ہوں، آپ کی کا پہناوا اور آپ کا بولنا آپ کی سوچ کی عکاسی ہے. ہلو، آپ کیا پہنتے ہیں، آپ کیسے نظر آتے ہیں؟ یسوع نے کیا کہا؟ نمبر 4، تنگ رستہ صرف ایک ہی نجات ڈھنگا کی طرف لے کے جاتا ہے. تنگ دروازہ ایک ہی نجات کا کوئی اور رستہ نہیں. نہ اچھے کام، نہ مذہب، نہ انسان، بلکہ مسیح اور اس کی صلیب ہمیں اس نجات کی طرف لے کے جاتی ہے. نمبر 6، جو کشیدہ راہ ہے اس کا انجام موت ہے، ہلاکت ہے. نمبر 7، تنگ راہ کا انجام زندگی ہے. سو آج کرسچن لوگوں کو کیا باس کا کہا جاتا ہے؟ یہ کیسی نظر کے لوگ ہیں؟ تو آپ کیسے کرسچن بننا چاہتے ہیں؟ نیرو مائنڈڈ کرسچن یا اوپن مائنڈڈ کرسچن؟ تو اگر آپ ان دونوں کا موازنہ کریں، اگر میں نیرو مائنڈڈ ہوں گا تو اس کے نتائج کیا ہوں گے، اور اگر اوپن مائنڈڈ ہوں گے تو اس کے نتائج. اور جب ہم اوپن مائنڈڈ ہو جاتے ہیں تو پھر ہم کمپرومائزنگ مائنڈڈ ہو جاتے ہیں. سمجھوتا گناہ کے ساتھ بھی، دنیا کے ساتھ بھی،
دنیا کی سوچوں کے ساتھ بھی, دنیا کی تہذیب کے ساتھ بھی ہم ان چیزوں کو کیا کرنا شروع کر دیتے ہیں. مجھے یاد ہے کہ جب میں نے ہوش سنبھالی تو اس وقت کے پینٹیکوسٹل جو پریچر تھے وہ تو عورتوں کو سونا بھی پہننے, وہ کہتے کہ آپ نے میک اپ بھی. تو اگر آج ایسی پریچنگ کی جائے تو آپ کا کیا خیال ہے کہ جنیاں باجیاں ایسی ہوں گا ہم کھو گوانگے, کیا خیال ہے؟ اچھا آج کل اپوزٹ ہو گیا کہ نہیں, بنگے بگیاں والے کپڑے پالا پڑیں گے, بگیا بنگے والے پالا پڑیں ہیں. اوپن مائنڈڈ, یہ کیا ہے جی؟ Is it that biblical? اگر آپ اولڈ ٹیسٹامنٹ کو اسٹڈی کریں, خدا نے کہا تھا کہ مرد عورتوں جیسے کپڑے نہ پہنے. Don't do it. سو ہم دنیا میں تو ہیں لیکن دنیا کے جنگا کا ویاہ اگلے ہفتے چ مشکل سے پی گئے جی کہ وہ کہ گے چو اینکر ہو کے ویاہ کریں گے, یا کہ دروازے سے اینکر ہو کے وہ زندگی گزاریں گے. Can I tell you, ہم دنیا میں تو ہیں لیکن دنیا کے نہیں ہیں. سنیے گا, ہم دنیا میں تو ہیں. Listen me carefully. Right now, خدا کا روح مجھے یہ بات کہے گا. Listen me carefully. ہم دنیا میں تو ہیں لیکن دنیا کے نہیں ہیں, کیونکہ جس نے دنیا بنائی ہے وہ ہم میں ہے. پالوس نے کہا مسیح جو جلال کی امید ہے وہ تم میں رہتا ہے. سو اس دنیا میں رہتے ہوئے میرے آپ کے سامنے کتنے دروازے ہیں, رستے کتنے ہیں, مجمع کتنے ہیں, تو آپ کس کراؤڈ کے ساتھ جائیں گے؟ وہ بھی تو یہ کر رہا ہے, وہ بھی تو یہ کر رہا ہے. اگر ہم کر لیں گے تو کیا ہے؟ Are you here? سو مجھے آپ کو لوگوں کو دیکھنا ہے یا کلام کو دیکھنا ہے؟ ہم نے کلام کی پیروی کرنی ہے یا لوگوں کی پیروی کرنی ہے؟ That's very simple. سو بائبلی سوچ کیا ہے؟ خدا کے کلام مجھے اور آپ کو کیا سکھاتا ہے؟ میں پھر ریپیٹ کروں گا, بائبل ہمیں یہ نہیں سکھاتی ہمیں ضدی ہونا ہے یا نفرت کرنے والے ہونا ہے. بائبل صرف یہ سکھاتی ہے ہمیں ہر بات کو خدا کے کلام کے مطابق کرنا ہے. اگر بائبل کہتے ہیں نیرو مائنڈڈ ہو جائے تو کیا ہو جائے؟ تو بائبلی سوچ کیا ہے؟ ہمیں محبت میں سچ بولنا ہے, ہمیں دنیا میں تو رہنا ہے مگر دنیا جیسے نہیں بننا ہے, ہمیں خدا کی مرضی کو معیار بنانا ہے نہ کہ زمانے کے دباؤ میں رہنا ہے. بہت دفعہ ہم انسانوں کے دباؤ میں آ کر دنیا کے کام کر دیتے ہیں. جی میرے اوپر گھر والوں کا کیا تھا؟ اوکے گا پلا ہوئے کہ اگر خدا پریشر پا گئے. Think about that. اچھا کئی دفعہ مجھے لوگ کہتے جی آپ ایسے پائیں میں کہا جی پانگا میں منگ پکا کی پانگا کہ کی. So we have to be the mind of Christ. سنیے گا, آج کی دنیا میں عام جملہ پر کیا کہا جاتا ہے؟ آپ کی سوچ تنگ ہے, زمانہ بدل چکا ہے. سوال یہ نہیں ہے کہ زمانہ بدلا ہے یا نہیں بدلا, سوال یہ ہے کہ کلام وہی ہے. دنیا ہماری سوچ بدل گئی ہے, خدا کا کلام ہماری سوچ کیوں نہیں بدل رہا؟ کیا خیال ہے؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ میرے اور آپ کے بچے دنیا کی سوچ کے مطابق چلیں یا خدا کی سوچ کے مطابق؟ مجھے معلوم ہے کہ آج کے دور میں بچوں کو کنٹرول کرنا بہت مشکل ہے. مشکل ہے کہ نہیں ہے؟ تو پھر مجھے اور آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ سمپل اپنے بچوں کو بتایا دس از the word of God. یہ میری سوچ نہیں ہے, یہ میری تنگ نظری نہیں ہے, یہ خدا کے کلام کی باتیں ہیں اور یہ زندگی کی باتیں ہیں. اگر تو اس راہ پر چلے گا تو تو کامیاب ہوگا, تو سرفراز ہوگا, تو باعث برکت ہوگا, کیونکہ ایسی بھی راہیں ہیں جو انسان کو سیدھی معلوم ہوتی ہے لیکن اس کی انتہا میں موت ہے. اور خدا نہیں چاہتا ہم ہلاکت کی راہ پر چلے. اس نے کہا میں زندگی کا رستہ ہوں, اگر تم اس راہ پر چلو گے تو تمہاری جانیں راحت پائیں گی. بعض کا پریچر میں نے کئی پاگل سنا, اور یار کچھ نہیں ہوں گا, ہلکا پھلکا کے چل گیا.
اچھا آپ بھی چلا لیں گے جو گوجا کرے لے اے خاگم جے اے مانگا جے. ہلو آپ میرے گھر آ جائیں کہ میں گانے لا کے خوب جوش چ ہوا کہ ہوش چ نہ ہوا تو آپ میرے بارے کیا کہیں گے؟ اوپن مائنڈڈ پادری ہے، اس کے ساتھ خدمت کریں، نہ روک نہ ٹوک. اچھا لوگ کہیں گے پادری فرشتہ نظر آئے، اسی کہیں ایماندار ہاں کہ ساگی خدا کی نظر میں اور آپ سب کیا ہیں؟ بھول جاؤ میں پادریاں، میں بھی خدا کا فرزند ہوں، آپ بھی. تو ماں باپ کی غذا یہ ہوتی ہے کہ بچے خدا کے خوف میں زندگی گزاریں. سو دو رستے ہیں، احسان ہے، مقبول ہے، قابل قبول ہے، دنیا کی سوچ کے مطابق ہے، بغیر توبہ کے، بغیر قربانی کے، بغیر اس کے انجام کے وہ تباہی کی طرف جا کے. معلوم ہے کہ ابراہم اور لوط نے دونوں نے سفر اکٹھے شروع کیا. جب میں سرمن تیار کر کے رول کو تھنک اباؤٹ ابراہم اور لوط کے بارے سوچ، دونوں راست باز کے، بائبل کہتی ہے، لیکن دونوں میں فرق کیا تھا؟ چناؤ، فیصلہ. ابراہم نے کہا چن لے، دیکھ لے، فیصلہ کر لے. تو لوط نے خود ہی چناؤ کیا، خود ہی فیصلے کیا، اوپن مائنڈڈ سوسائٹی میں چلا گیا. کیسی سوسائٹی میں؟ تو پھر وہاں کیا ہوا؟ پچھلے کچھ عرصہ پہلے میں امریکہ میں تھا، میری اسی رات فلائٹ تھی، اور جب میں ایک چرچ میں پریچ کر رہا تھا پاکستانی چرچ میں، تو ایک میاں بیوی کپل میرے پاس روکا آیا. اس نے کہا پاسٹر ہمیں صرف آپ کے 5 منٹ چاہیے، آج کے کلام نے ہمیں توڑ دیا ہے، ہم غلط راہ پر جا رہے تھے، ہم نے تو یہ سوچا تھا کہ امریکہ کے ہماری زندگی بہتر ہوگی، ہمارا بچوں کا مستقبل بہتر ہو جائے گا، سب کچھ بدل جائے گا، لیکن آج ہم مشکل میں ہیں، ہمیں آپ کے صرف 5 منٹ چاہیے. میں کہا ہم سو سوری، میں معذرت چاہتا ہوں، مجھے فوراً ایئرپورٹ پر جانا ہے، آج رات میری فلائٹ ہے، مجھے پاکستان واپس جانا ہے. کیا بکر کھڑا ہے، انہوں نے التجائیں کرنا شروع کی، انہوں نے کہا صرف 5 منٹ، ہم آپ کو یہاں بتا نہیں سکتے ہم کس راہ پر چل رہے ہیں، ہمارے بچے کس راہ پر جا رہے ہیں. ہم نے سوچا تھا کہ یہ ملک ہمیں خوشحالی دے گا، لیکن اس ملک میں آ کر ہم نے اپنے بچوں کو کھو دیا ہے، پلیز آئے اور ہماری مدد کریں. سو میں نے کہا کہ آن دا وے میں آپ کو 5 منٹ دوں گا. اور جب میں اس کپل کے پاس بیٹھ کر اسٹارٹ ٹو کرائے، اس نے کہا ہم آپ کو بتا نہیں سکتے کہ ہم کیا سوچ لے کر اس ملک میں آئے تھے، ہمارے ساتھ ہوا کیا. میں کہا جی کیا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا جی پلیز اب اگر خدا کچھ کر سکتے تو ہماری مدد کریں. میں کہا جی بتائیں پرابلم کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی ہمارے 2 ہی بیٹے تھے، ایک نے اپنی جنسی بدل لی ہے، وہ لڑکے سے لڑکی ہو گیا ہے، اور دوسرے نے غیر قوم میں جا کے شادی کی ہے. What we do؟ ایسی بھی راہیں ہیں، لیکن اس کے ہمیں سے کتنے ہیں جو اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہیں؟ You have to be in the house of God. ہر اتوار تو خدا کے گھر میں ہوگا، نہیں تو تو میرے ساتھ نہیں ہوگا. بدلنا خدا کا کام ہے، لیکن تربیت کرنا ایک سمپل. آج منا بڑا تھک کے آیا سی، میں کہا چل پھر تو رام ہی کا. میں کہا پھر انہوں نے تینوں رام نہیں کریں گے. You understand what I mean؟ آپ کیا کریں تو پھر وہ بچے آپ کو رام نہیں کرنے دیں گے. میں کو رستہ ہمیشہ آسان نہیں دیکھنا چاہیے، ہمیں رستہ ہمیشہ درست دیکھنا چاہیے. کہنے کا پیٹ ہمیں آسان رستہ نہیں بلکہ تنگ نظری کیا ہے. سنیے گا، دنیا کیا کہتی ہے؟ ہر بات کو قبول کرو، بائبل کہتی ہے ہر روح کو آزماؤ. دنیا کیا کہتی ہے؟ ہر بات کو قبول کرو، لیکن خدا کا کلام کیا کہتا ہے؟ ہر بات کو تنگ نظری نفرت نہیں ہے بلکہ غور ہے، کلام کی وفاداری، سچائی، محبت پر. سو میرا اور آپ کا آج کے دور میں کیا اطلاق ہونا چاہیے؟ نمبر 1 اطلاق یہ ہے کہ سمجھوتا نہیں، پاکیزگی ہونی چاہیے. سمجھوتا نہیں. نمبر 2 سچ بولنے پر خاموش رہنا بھی کیا ہے؟ سمجھوتا ہے. سچ بولنے پر بھی کیا ہے؟
मकबूल ना हो, वफादार हो। हम मकबूल होना चाहते हैं लेकिन वफादार, दुनिया की खुशनुदी नहीं बल्कि खुदा की खुशनुदी की तलाश करें। अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन करूं, मैं, मेरा घराना, मेरे बच्चे किस राह पर चल गए हैं? कौन जिम्मेदार है उनका? हेलो, मेरी तरफ देखिएगा एक लम्हे के लिए। मैं और आप किस राह पर चल गए हैं? मैं और मेरा घराना, मेरे बच्चे किस राह पर चल गए हैं? एज अ फादर, मगर हमारी जिम्मेदारी अपने बच्चों को बताना दिस इज द राइट वे। अगर तू इस पर चलेगा तो कामयाब होगा, अगर नहीं चलेगा तो अपनी बर्बादी का जिम्मेदार है। यीशु ने क्या कहा? नहीं नहीं, ठीक है, अगर तू इस मुश्किल रास्ते पे नहीं चलना चाहता तो ये आसान रास्ते पे चला जा, इट्स ओके। क्या यीशु ने ये कहा? आज हम इतने ओपन माइंडेड हो गए कि हमारी दोस्ती कैसे लोगों के साथ है, हमारा उठना बैठना कैसे लोगों के साथ है। May God help us। कभी हम दोस्तों से सुनते हैं, कभी खानदान के लोगों से सुनते हैं, को बड़ा नैरो, को क्या चल जा पे है, हाँ? कि पागली कहेंगे, कुछ भी नहीं करना, ऐसा होता कि नहीं होता? हाँ? मेरे अजीजों, आज के दौर में बहुत सारे लोग आसान रास्ते पे जाना चाहते हैं, लेकिन वो आसान रास्ता तबाही और बर्बादी और मौत की तरफ लेके जाएगा। तो क्या मैं और आप ऐसे रास्ते पे चलना चाहेंगे जिसके अंजाम में बर्बादी हो? बल्कि किस रास्ते का हम चुनाव करेंगे जहां जिंदगी हो, खुशी हो, इत्मीनान हो? और सबसे खतरनाक बात जो इस पैसेज में मुझे नजर आई है ना, वो पता क्या? रेडी? जो कुशीदा रास्ता उसमें दाखिल होने वाले और जो तंग दरवाजा है। और ये कौन कह रहा है? सो आप किस दरवाजे से दाखिल होना चाह रहे हैं? अगर हम सिर्फ इसलिए किसी रास्ते पर चल रहे हैं कि सब चल रहे हैं, तो हमें रुक कर सोचने की जरूरत है। अगर सब उसी रास्ते पर चल रहे हैं तो मुझे रुक कर क्या करने की जरूरत है? सुनेगा, इसका क्या मतलब है कि रास्ता तंग है? इसका मतलब पता क्या है? ये आसान नहीं है, इस पर चलने वाले काम है। इसका मतलब पता क्या है? सेल्फ कंट्रोल। इसका मतलब क्या है? बगैर तौबा किए नहीं चल सकते, बगैर ताबियादारी के हम नहीं चल सकते। तंग रास्ता पता क्या है? इसको मैं अगर समराइज करूं एक ही सेंटेंस में, तंग रास्ता पता क्या है? बाप, मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। That's a narrow way। सुनेगा, मैं क्लोज करने को हूं, लेकिन दो चार बातें बड़ी गौर तलब हैं और इसी में पूरा मैसेज है। लिसन मी केयरफुली। खुदा का रास्ता मुश्किल जरूर हो सकता है, लेकिन ये कभी गलत नहीं हो सकता। कैन आई रिपीट? खुदा का रास्ता मुश्किल जरूर हो सकता है, लेकिन गलत नहीं हो सकता। तो बजाय मैं गलत राह पर चलूं, बेहतर है कि मैं मुश्किल राह पर चलूं। आज दुनिया अक्सर ईमानदारों को कम नजर क्या किया है? वो सच और गलत में फर्क करते हैं। वो कलाम को समझने ना समझने में क्या है मालूम है? कम नजरी क्या है? गुरूर, नफरत, सख्त दिली, घमंड। लेकिन मसीह क्या कहता है? सच और मोहब्बत। मुझे और आपको ये नहीं देखना दुनिया किस राह पर चल रही है, मुझे और आपको ये भी नहीं सुनना दुनिया क्या कह रही है, मुझे और आपको ये देखना है खुदा का कलाम क्या कह रहा है। एक सिंपल। मैंने जिंदगी में ऐसे बहुत सारे दोस्त को छोड़ दिया, एंड द लॉर्ड हेल्प मी। मैंने कोशिश की मैं उनको दोस्त बनाऊं जिनका खुदा के साथ और खुदा के कलाम के साथ दोस्ती है, और जिनकी नहीं है क्विक कर दे, लाइक दैट। क्योंकि जो दुनिया से दोस्ती करता है वो खुदा से। तो आप खुदा के दुश्मन बनना चाहते हैं या दोस्त? तो फिर मुझे आपको किससे दोस्ती करनी होगी? सो मेरे अजीजों, जो खुशी का रास्ता वो कुछ देर के लिए आपको खुशी को दे सकता है, लेकिन उसके अंजाम में क्या है? सो थिंक अबाउट दैट। मुझे और आपको
ठीक चुनाव करना है, मुझे आपको ठीक फैसला करना है, और मुझे आपको ठीक रास्ते से। सो आज के क्रिश्चियन कैसे क्रिश्चियन है? तो मुझे कैसा क्रिश्चियन बनना है? न्यारो का क्या मतलब है? कलाम के मुताबिक, कलाम में रह के मुझे और आपको जिंदगी गुजारनी है। कलाम के मुताबिक मुझे दोस्ती करनी है। खुदा के कलाम के मुताबिक मुझे सोचना है। खुदा के कलाम के मुताबिक मुझे पहनना है। खुदा के कलाम के मुताबिक मेरा किरदार हो, मेरा रवैया हो, मेरी सोच हो, मेरी गुफ्तगू हो, मेरा चाल चलन हो, और जब लोग मुझे और आपको देखे तो उनको खुदा का बेटा यीशु नजर आना चाहिए। सुनिएगा, बहुत सारे लोग आज मुश्किल को खुशी का रास्ता नहीं देख के वो कहते ये बड़ा नैरो माइंडेड है, और बहुत सारे डिमांड करके हैं। मालूम है लोग किस चर्च में जाना पसंद करके? जहां उनको उनकी जरूरत के मुताबिक सब कुछ मिल जाए। उनको ये ना बताया जाए कि मेरी बहन, मेरे भाई, ये आप मौत की तरफ जा रहे हैं। दुनिया का रास्ता मुझे आपको कहां लेके जाएगा? समसून किस राह पर चला गया? जोरावर भी था, अनॉइंटेड भी था, है? सो वो किसके साथ उसने दोस्ती कर ली? गलाला। और आपको मालूम है, मैंने शायद पहले बताया कि गलाला का मतलब पता क्या है? रिलैक्स। गलाला का मतलब क्या है? आज कितने लोग हैं कि लव टू रिलैक्स, और वो हर रोज गलाला की गोद में सर रख के क्या करता था? रिलैक्स कर रहा था। और उसका अंजाम क्या हुआ? लूत ने गलत चुनाव किया, उसका अंजाम क्या हुआ? हाबिल और काइन दोनों भाई थे, एक ने कौन सा रास्ता अपनाया? सो हाउ मच वी केयरफुली। सो आए, आज सुबह मैं सिंपल ये कहना चाह रहा हूं, मैं नहीं बल्कि खुदा का कलाम कर रहा है। मुझे और आपको देखना हम किस रास्ते से दाखिल हो गए हैं और हम किस राह पर चल रहे हैं। तो सुनिएगा, अगर आप किसी राह पर चल रहे हो और आपको यह पता चल जाए कि ये रास्ता दुरुस्त नहीं है, तो आप क्या करेंगे? आप फौरन अपनी गाड़ी टर्न करेंगे, अपनी डायरेक्शन को क्या करेंगे? लेकिन कई जिद्दी होंगे, नहीं मैं आगे के जाना, तो उसका अंजाम क्या होगा? अगर आज सुबह खुदा आपकी मदद कर रहा है कि तेरी सोच दुनिया की सोच के मुताबिक ना हो, तेरी सोच मेरे कलाम के मुताबिक हो। यीशु ने ये नहीं कहा शॉर्टकट ले। यीशु का ये रास्ता कैसा है? सुकरा भी है, दुख भी है, मुश्किलातें भी हैं, रिजेक्शन भी है? खाने को नहीं होगा, पहनने को नहीं होगा, लेकिन कीप गोइंग, कीप गोइंग, कीप गोइंग। रास्ते को ना देखिएगा, जब आप आखिर में पहुंचेगा उसको देखिएगा। सो यीशु ने कहा मैं ही दरवाजा हूं, मैं ही रास्ता हूं। अच्छा, यीशु ने कैसी जिंदगी गुजारी? स्लीप की राह कैसी राह है? दुखों की राह है। सो आए, आज सुबह मुझे और आपको ये देखना होगा मैं किस दरवाजे से एंटर हो रहा हूं, मैं किस रास्ते से जा रहा हूं। जिस तरफ मजमा जाए उस तरफ ना जाइएगा, मजमा देख के ना जाइएगा, यीशु को देख के जाइएगा। दुनिया की सोच के साथ ना जाइएगा, खुदा के कलाम के साथ जाइएगा। तो आज मोस्टली कैसे आपको क्रिश्चियन नजर आ गए हैं? मुझे आपका रिस्पॉन्स चाहिए। तो मुझे आपको कैसे क्रिश्चियन बनना है? जो तंग दरवाजे से क्या हो, दुख तो होंगे, मुसीबतें भी होंगी, परेशानियां भी होंगी, लेकिन जब आप उसको देखेंगे ये दुख उसके सामने कुछ भी नहीं होंगे। लेकिन अगर हम उसके साथ दुख उठाएंगे तो उसके साथ बादशाही भी करेंगे। तो आप कैसे क्रिश्चियन बनेंगे? जो खुदा के कलाम के मुताबिक। तो जरा तसव्वुर करें, फिर मैं और आप लोगों के लिए क्या बनेंगे? एग्जाम्पल बन जाएंगे। आमीन। सो आज सुबह देखिएगा आप किस राह पर चल रहे हैं। अगर मैं और आप किसी एरिया में गलत राह पर चल रहे हैं, रुक जाएं और तब्दील हो जाएं। टर्न फॉरवर्ड, डोंट पुश योरसेल्फ। मत इंतहा तक जाइएगा, नहीं तो उसका अंजाम बड़ा खतरनाक होगा। मत वेट कीजिएगा, मत फौरन अगर आप ये देख ले कि ये कलाम के मुताबिक ही है, वहीं रुक जाए और वहीं से टर्न ले लें।
ये को हम इतनी दूर निकल जाएंगे कि शायद वापस आना क्या हो जाएगा। लेकिन खुदा किसी की हलाकत, इसलिए वो सुबह मुझे और आपको क्या कहेगा, तुम्हें किस दरवाजे से दाखिल होना है और किस रास्ते से जाना है। इसमें दुख है, लेकिन आज प्रीचिंग क्या है, खुदा के साथ चलें सब कुछ। यीशु ने तो कभी नहीं कहा तो मुझे किस कलीम के साथ जाना है, मुझे किस पैगाम के साथ जाना है। सो वी हैव टू बी केयरफुल। सो आज आप में से कितने हैं जो ठीक चुनाव करेंगे और ठीक फैसला करेंगे। दिस इज अ टाइम, हमें ठीक चुनाव करना है, ठीक फैसला करना है। मेरी सोच क्या है, मेरा किरदार क्या है, मेरा रवैया क्या है। सो मैं फिर रिपीट करूंगा, खुदा का कलाम सख्त हो सकता है लेकिन गलत। सो मुझे मैप चाहिए, तो जिंदगी का मैप कौन है, तो ये मुझे बताएगा कि मुझे किस राह पर चलना है, कैसे चलना है। और मैं आज दोपहर आपको गारंटी देना चाहता हूँ, ये वो मैप है जो आपको दुष्ट समट पे लेकर जाएगा और आपको अपनी जिंदगी में लेकर जाएगा। कि आप अपनी जिंदगी में जाना चाहते हैं तो फिर आज सुबह आए अपने कदमों पे खड़े हो जाएं और गौर कीजिएगा आप किस राह पर चल रहे हैं। आप इंसानी सोच पर चल रहे हैं, दुनिया के साथ चल रहे हैं, या मैं और आप मसीह के साथ और मसीह के कलाम के साथ चल रहा हूं। आज सुबह मुझे और आपको देखना होगा, सोचना होगा और फैसला करना होगा। सुनिएगा, खुदा मेरे और आपके साथ जबरदस्ती नहीं करेगा। चुनाव भी आपका है, फैसला भी आपका है और जाना भी। सिंपल। स्लीप उठाने वाले ज्यादा है या कम है? सो वी हैव टू बी केयरफुल। आर यू रेडी? कितने लोग हैं जो शुक्र रस्ते का चुनाव करेंगे? अच्छा, मुझे पता है बहुत कम होंगे। पता क्यों? यीशु ने कहा था। बस का हम प्रीचर डिस्करेज हो जाते हैं, कहेंगे सारे तौबा कर लें, रूल को किसना सारे बगल जाए। रूल को का कैसे? क्योंकि इस रास्ते पर चलने के लिए बड़ी भारी कीमत अदा करनी पड़ती है। इस रास्ते पर चलने के लिए। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, जब आप आखिर में पहुंचेंगे एक खूबसूरत नजारा होगा। अगर मसीही जिंदगी गुजार रहे हैं, दुख भी आएंगे, परेशानियां भी आएंगे, घबराएगा। सुनिएगा, क्योंकि वो खुद आपके साथ है। मुझे रूल कुछ यह दिला रहा है, जब खुदा बनी इसराइल को मिस्र से निकाल के गया तो बड़े साफ सुथरे राह चल गया है? कोई मुश्किल नहीं थी, बड़ा स्मूथ वे था। सो जैसे वो मिस्र से निकले तो रास्ते में सबसे पहले क्या आ गया? बैर कुलजम से निकले आगे क्या आ गया? डेजर्ट आ गया। क्या रास्ता बड़ा आसान था? कैन आई रिमाइंड यू, रास्ता तो मुश्किल था, लेकिन जो उनके साथ था वो हर मुश्किल रास्ते में उनके रास्तों को हमवार बना रहा था। दैट सिंपल। जब आप दुनिया की सोच पर चलेंगे तो दुनिया आपके साथ चलेगी, लेकिन जब आप कलाम के मुताबिक चलेंगे तो कलाम का खुदा आपके साथ चलेगा।